5 पाकिस्तानी एहलकार एम्बुश में मारे गए दहशतगर्दों के हाथ। सरहद के अंदर एक वर्सनिंग सिक्योरिटी सिचुएशन, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से हट के, और ना आपका सेकेंडरी फोकस रहता है जो आपकी इंटरनल डिफेंस है, जो टाइड इन है आपकी, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी इज अ लार्ज आर्मी, वी टॉक अबाउट 1.2 1.3 मिलियन पीपल। जब इमरान खान साहब को हटाया गया 2022 के अंदर, अफगानिस्तान विड्रॉल हो गई थी। अमेरिका जो बहुत बड़ा एक दियो कह लें जिन है, उसकी शिकस्त हुई, उसके रेपरकशंस पाकिस्तान में भी आके हुए, मिलिट्री और सिविलियंस के अंदर एक बहुत बड़ा डिस्टेंस क्रिएट हुआ। और इस चीज की बात मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने भी कही है कि एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट में वेव अब दोबारा पेंडुलम स्विंग हो रहा है कि एक गलती को करने के लिए और पता नहीं कितनी गलतियां उन्होंने कर दी हैं। 5 अफवाज पाकिस्तान के एहलकार ने सरहद में शहादत कबूल कर ली। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। 5 पाकिस्तानी एहलकार एम्बुश में मारे गए दहशतगर्दों के हाथ। सरहद के अंदर एक वर्सनिंग सिक्योरिटी सिचुएशन और बद से बदतर होती जा रही है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तानी प्रायोरिटीज जो हैं वो इतनी मिसप्लेस्ड हैं इस वक्त कि आप समझ रहे हैं कि जो आपकी रियल थ्रेट्स हैं वो आपकी परसीव थ्रेट से कम है। लेट मी एक्सप्लेन। किसी भी मुल्क, यानी हम बात करते हैं अगर किसी भी फौज की, किसी भी नेशनल आर्मी की, तो उसका एक मकसद होता है। उसका मकसद ये होता है कि जी आपकी जो एक्सटर्नल बाउंड्रीज हैं उनको सिक्योर किया जाए, कि बॉर्डर सिक्योर होंगे तो आपकी इंटरनल सिक्योरिटी भी मुस्तहकम होगी, लोग इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। जो बाहर की कुव्वतें हैं, चाहे वो इंडिया हो, अफगानिस्तान हो, ईरान हो, चाइना हो, जो भी हो, मार्स हो, वो आपके मुल्क के अंदर आके मुदाखलत नहीं करेंगे, मैनिपुलेशन नहीं करेंगे और चीजों को बिगाड़ेंगे नहीं। अच्छा, मगर अगर आपका फोकस आपकी प्राइमरी जॉब से, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से हट के किसी एक्स्ट्रा करिकुलर या एक्स्ट्रा फोकस के ऊपर चला जाता है, तो आपका ना प्राइमरी फोकस रहता है जो आपका बॉर्डर डिफेंस है, और ना आपका सेकेंडरी फोकस रहता है जो आपकी इंटरनल डिफेंस है, जो टाइड इन है आपकी एक्सटर्नल बॉर्डर सिक्योरिंग से। अच्छा, अब इस एग्जाम्पल को लेके हम पाकिस्तान पे डालते हैं। पाकिस्तान के अंदर आर्मी का प्राइमरी मौकफ क्या था? पाकिस्तान के अंदर आर्मी का प्राइमरी मौकफ था कि जी बॉर्डर्स को सिक्योर किया जाए, उसकी सर्वेलेंस को, अफवाज की कैपेसिटी जो है आपकी, उसको मेंटेन किया जाए, कंसोलिडेट किया जाए, जो भी आप कहना चाह रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी इज अ लार्ज आर्मी, वी टॉक अबाउट 1.2 1.3 मिलियन पीपल, फोर्सेस डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जैसे मैं पहले ही बता चुका हूं, 25 मिलियन लोग के करीब हैं जो डिपेंड करते हैं पाकिस्तान आर्मी के ऊपर, 10% ऑफ द पाकिस्तानी पॉपुलेशन। मगर क्या हुआ है पिछले कोई 1.5-2 साल के अंदर? पिछले 1.5-2 साल से ज्यादा आप जा सकते हैं एक्चुअली, कि आर्मी का फोकस सिर्फ पिछले 1.5-2 साल से ही इंटरनल पॉलिटिक्स के ऊपर नहीं रहा, मगर ये एक पेंडुलम है एक तरीके से। डेमोक्रेसी टू डिक्टेटरशिप ये यूजुअली स्विंग होता गया है। जब भी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने ये देखा है कि उसकी अपनी स्टेबिलिटी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, या जो भी किसी भी तरीके से डेमोक्रेसी हर्ट कर रही है या केओस की तरफ लेके जा रही है या स्टेटस को चैलेंज किया जा रहा है, तो वो पेंडुलम स्विंग होता है, और फिर आप एक नया सफर शुरू करते हैं कि जी ऑफ स्टेबिलिटी, इंस्टेबिलिटी टू स्टेबिलिटी का सफर। अगर आप देखें थ्रू आउट हिस्ट्री, अयूब खान साहब क्यों आए? क्योंकि उन्होंने कहा कि सिकंदर मिर्जा साहब की इंस्टेबिलिटी थी, और फिर अयूब खान साहब आए और एक तवील अरसे तक वो चलाते रहे, और फिर उनकी रजीम के अंदर जब इंस्टेबिलिटी आई तो फिर याया खान साहब आए, उन्होंने कहा मैं स्टेबिलिटी लेके आऊंगा। फिर उनकी रजीम में जब इंस्टेबिलिटी आई तो फिर भुट्टो साहब आ गए। फिर इस तरीके से पेंडुलम स्विंग होते रहे और स्टेबिलिटी टू इंस्टेबिलिटी के ऊपर चलते रहे। पिछले 1.5-2 साल से इमरान खान के अंदर क्या हुआ? इमरान खान के दौर के अंदर एक फेज आया, एक्चुअली उससे पीछे चले जाए हम अगर देखें, नवाज शरीफ साहब को जब हटाया गया 2017 में, तो एक इंस्टेबिलिटी का फेज, ये कहा गया कि इंस्टेबिलिटी आ रही है पाकिस्तान के अंदर और हमें स्टेबल दोबारा होना है, तो फिर उसको गिरा के सपोर्ट शुरू हो गई फिर इमरान खान साहब की कि इनके पास पॉपुलर सपोर्ट भी है, हम इनको सपोर्ट करेंगे। इनका ये नैरेटिव बना हुआ है, नवाज शरीफ का जो हमने बनाया था, जरदारी साहब का ये चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं, पैनामा पेपर्स भी आ गया,
اس دوران تو سب چیزیں لائن اپ ہو گئی اور پھر نواز شریف صاحب ہٹ گئے نیو فیز آف اسٹیبلٹی کے لیے. اچھا نیو فیز اسٹیبلٹی کیا آیا 2018 کے اندر؟ 2018 کے اندر ایک بار پھر گردش کرنا شروع کر دیا 17-18 کے اندر. ان کے آنے سے پہلے تو یہ ہوئی دوحہ کے اندر بلاکیڈ، سعودی عربیہ کی بیک بلاکیڈ تھی جس کے اندر UAE بھی شامل تھا. اچھا وہ ایک انسٹیبلٹی کا فیز آیا، پھر اس کے بعد عمران خان صاحب آئے، پھر ایک پینڈیمک کا انسٹیبلٹی کا فیز آیا. اس نے پورا جو ایک گلوبل سپلائی چینز تھیں، گلوبل اکانومی تھی، اسے ہلا کے رکھ دیا. اچھا دھچکا ہی پڑا. اس کے بعد پھر 2021 کے اندر امریکن وڈرال کا سین شروع ہو گیا. 2020 کے اندر ٹرمپ بھی گئے، اس سے ایک اور انسٹیبلٹی آئی. امریکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو دوبارہ ری ایگزرٹ کیا، اس کا اثر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی آیا. اچھا کیونکہ ٹرمپ از اسینشلی اینٹی اسٹیبلشمنٹ فگر، اس کے اوپر بھی بات کریں گے. مگر گوئنگ بیک ٹو دا اسٹیبلٹی انسٹیبلٹی پیراڈائم، جب عمران خان صاحب کو ہٹایا گیا 2022 کے اندر، افغانستان وڈرال ہو گئی تھی. امریکہ جو بہت بڑا ایک دیو کہہ لیں جن ہے، اس کی شکست ہوئی. اس کے ریپرکشنز پاکستان میں بھی آ کے ہوئے. ملٹری اور سویلینز کے اندر ایک بہت بڑا ڈسٹنس کریٹ ہوا، کیونکہ عمران خان صاحب کچھ اور کہہ رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، ملٹری کچھ اور کہہ رہی تھی. عمران خان صاحب باتیں کر رہے تھے بریکنگ دا شیکلز آف سلیوری، ملٹری کہہ رہی تھی 3-4 ہزار اوور سائٹ فلائٹس دی ہوئی تھیں ISAF کو باجوہ صاحب نے، اور ڈائریکٹلی وہ ڈیل کر رہے تھے امریکنز کے ساتھ. تو یہ بریک ہوا. اور پھر 2022 کے اندر رشین انویژن کے بعد عمران خان صاحب وہاں پہ اسی دن پہنچے جب رشین انویژن ہوئی، تو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا. اور یہ کہا گیا، یہ 174 کے جو محسن داور وہ اٹھا رہے تھے کہ اب اسٹیبلٹی کا ایک اور فیز شروع ہوگا. لیکن ایسا نہیں ہوا. انسٹیڈ آف انسٹیبلٹی لیڈنگ ٹو مور اسٹیبلٹی، اس انسٹیبلٹی نے اور انسٹیبلٹی کی طرف اس ملک کو گھسیٹ دیا ہے. اور وہ انسٹیبلٹی کیا ہے؟ وہ انسٹیبلٹی ہے یہ ایک ضد افواج پاکستان کی قیادت کی، جس کے اندر اب ایگو مینیاکس جیسے عاصم منیر اور یہ ان کی دیگر، یہ شمشاد اختر بھی ہے ایگو مینیاک، کیونکہ یہ لوگ آر بیہولڈن ٹو اے سسٹم جہاں پہ کوئی بھی چیز کو آپ ہٹا سکتے ہیں اگر آپ تھریٹن فیل کر رہے ہیں. کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے، کوئی پروسیس نہیں ہے. ہم نے دیکھا ہے اور ممالک کے اندر بھی، ڈکٹیٹرشپ کے اندر یہ ہوتا ہے. اور پاکستان کے اندر اب جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ دیر آر نتھنگ شارٹ آف ڈکٹیٹرشپ. اور اس چیز کی بات مشاہد حسین سید صاحب نے بھی کہی ہے کہ جی ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ میں ویو اب دوبارہ پینڈولم سوئنگ ہو رہا ہے. 2-2.5 سال ہو گئے اس چیز کو، اینڈ آف دا ایئر 3 سال ہو جائیں گے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ہونے والے ہوں گے تقریباً اگلے سال اپریل کے اندر. اور الیکشنز ہیں اس بار امریکہ میں نومبر میں، جس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا آنا اب یقینی ہی لگ رہا ہے. تو مشاہد حسین صاحب کیا کہتے ہیں اس پوری سچویشن کے اندر، اس پوری بات کے اوپر؟ مشاہد حسین یہ کہتا ہے کہ یار نومبر میں جب ٹرمپ آئے گا، یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ویو آئے گی، تو چیزیں تمہیں ہیلنگ ٹچ تو آٹومیٹکلی ہی آ جائے گا. تو اس سے پہلے کہ تم پہ ہیلنگ ٹچ امپوز کیا جائے، تم خود ہی کر دو چیز جو کرنی ہے تم نے. مگر وہ چیز نہیں کریں گے یہ لوگ، کیونکہ یہ اتنا اپنی ضد میں، وہ کہتے ہیں نا کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے، ایک غلطی کو ڈھانپنے کے لیے کئی اور غلطیاں کرنی پڑتی ہیں، ہو جاتی ہیں. تو وہی سچویشن ہے ابھی فی الحال، وہی سچویشن ہے کہ ایک غلطی کو کرنے کے لیے اور پتہ نہیں کتنی غلطیاں انہوں نے کر دی ہیں. اسی لیے آپ کے اہلکار، ایک رائز ان ٹیررزم آپ کہہ لیں، آپ آ گیا اس ملک کے اندر. کیونکہ جب ملک کے ادارے اپنے لوگوں پہ خود ہی دہشت کرنا شروع کر دیں، تو پھر اور جو آپ کے ملک دشمن ہیں وہ کیوں رکیں گے؟ وہ نہیں رک رہے اور وہ نہیں رکیں گے. اور لگ رہا ہے کہ یہ سچویشن کریکشن کی طرف فورس کی جائے گی، اندر سے کریکشن نہیں آئے گی. خیر یہ میرا خیال ہے، آپ کا خیال ہے؟ ڈو لیٹ می نو ان دی کامنٹ سیکشن. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.